मुअज़्ज़िज़ असातिज़ और अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। मैं अमजद अली सदज़ई आज आपको उर्दू का पर्चा हल करने का तरीका बताऊंगा। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आपके इल्म में है, आजकल इम्तिहानात SLO बेस्ड हो गए हैं, यानी स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स। उर्दू में हम इसे रसूल असलात तालुम कहते हैं, या और मज़ीद जो है आसान इसको करें तो हुसूल तालीम के समरात क्या होने चाहिए, इस बेस पे जो है आपके पेपर जो हैं तैयार किए जाते हैं। तो सबसे पहले आपके जो मैं आपको बताऊंगा असेसमेंट ऑब्जेक्टिव्स में जो चीज़ें शामिल हैं उसमें है सबसे पहले आपका नॉलेज, यानी आपके जो पेपर है वो 30% नॉलेज बेस्ड पे है, यानी आपको याद भी करना होगा। मुकम्मल तौर पे आपकी रट्टे से अभी जान नहीं छूटी। दूसरे नंबर पे है आपका अंडरस्टैंडिंग, यानी आपको 50% मार्क्स जो हैं वो आपके अंडरस्टैंडिंग पे होंगे, यानी आपने चीज़ को कितना समझा है। और 20% जो है फिर उनकी एप्लीकेशन भी है, सवालात जो यानी 20 नंबर जो हैं वो आपके होंगे इत्तला की उस पे, यानी आपने चीज़ को समझा, पहले आपने चीज़ को याद किया यानी नॉलेज हो गया, फिर उसको अंडरस्टैंड किया और फिर उसको अप्लाई किया, तो यह आपके 100% जो है इसके कॉग्निटिव डोमेन्स बनते हैं। अब सबसे पहले हम जुमात 12 यानी 12वीं जुमात का जो पर्चा है इसका पहला हिस्सा है आपका MCQs बेस पे मुश्तमिल होता है। सवाल नंबर 1 में लिखा होगा आपका कसीरुल इंतखाबी सवालात, यानी MCQs 20 नंबर के होते हैं और इसके लिए आपको पेपर में आधा घंटा दिया जाता है। आपने अजीज तलबा अपने सिलेबस को समझना है कि आपका सिलेबस जो है कौन सा हिस्सा, तो याद रखें आपके जितने भी कवायद है यानी ग्रामर है, ये ग्रामर बेस्ड जो है पोर्शन होता है, इसको अपने बड़ी तवज्जो के साथ करना है। 1 नंबर भी आपने खोना नहीं है, सॉलिड मार्क्स हैं आपके। अगर कोई स्टूडेंट 19 या 20 नंबर ले लेते हैं तो उसके A+ नंबर आने यकीनी है। इसके बाद हम बढ़ते हैं हिस्सा दोम की तरफ। आपका हिस्सा दोम जो है वो है 4 हिस्सों पे मुश्तमिल है, 4 अज्जा हैं, अलिफ, बे, जीम और दाल। ऐसे अलिफ जो है यानी जुज अलिफ जो है इसमें आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा तफहीम निगारी का, वो आपके कोर्स से भी आ सकता है, नसरी असबाक से, या किसी दूसरे बोर्ड के किताब से भी आ सकता है। तो इसमें आपने क्या करना है कि तवज्जो के साथ पैराग्राफ को पढ़ना है। एक तो आपके सादा से सवालात होंगे जिसने आप पढ़ के जवाब दे सकते हैं, कुछ सवालात जिनका ताल्लुक सोचने से है। मसलन आ सकता है ये सवाल कि इस सबक का मरकजी ख्याल बयान करें, तो इसको आपने तवज्जो के साथ करना है। इस पैराग्राफ के अहम निकात जो हैं वो बताएं, ये भी आपने तवज्जो के साथ करने क्वेश्चन। और एक सवाल आता है इसमें से तलखीस करें इस इबारत की, जैसे कि आपने फर्स्ट ईयर में भी तलखीस का क्वेश्चन किया होगा, मुख्तसर किया जाता है उसको, 1/3 तिहाई हिस्सा जो है वो उसकी जो लिखा जाता है इबारत का। तो इसके बाद बे हिस्सा जो है इसका वो है नज़मिया जुज आपको दिया जाएगा, एक नज़म का एक पैरा जो है बन दिया जाएगा और उससे सवालात आपसे पूछे जाएंगे। और इसमें जो है अजीज तलबा जैसा कि मेरा पेपर सामने है, इसमें 3 सवालात आपसे पूछे जाएंगे 3-3 नंबर के। ये सेकंड ईयर की मैं बात कर रहा हूँ, जिसमें से 2 सवालात आपने जो है अशार को पढ़ के लिखने हैं और एक सवाल आता है इसका मरकजी ख्याल किसी शेर का लिखें। तो ये हो गया आपका बे जुज। इसके बाद है आपका जीम जुज, आपके गजल के जो हैं आपको इसी तरह अशार दिए जाएंगे और उसमें से सवालात आपसे पूछे जाएंगे। तो इसमें भी आपको 2 सवालात के जवाबात आपको अशार पढ़ के देने हैं और एक शेर का जो है मरकजी ख्याल भी आपको इसमें से पूछा जा रहा है। तो इसमें भी जो है टोटल आपने 2 सवालात करने हैं 3-3 नंबर के। तो ये हो गए आपके इससे जो जुज है जीम, इसके 6 नंबर हो गए। मैंने आपको बताया कि जुज अलिफ के जो हैं वो कुल नंबर जो हैं आपके 15 बन रहे हैं और जुज बे या नज़म में से जो हैं वो 9 नंबर बन रहे हैं, 3 सवालात पूछे जाएंगे। और जो आपका जीम है इसमें से 2 सवालात पूछे जाएंगे 3-3 नंबर के, 6 बनते हैं। और इसी तरह आपका दाल यानी हिस्सा जो कवायद है इसमें से 2 सवालात जो है उसकी आपने जो है उसके जवाबात लिखने हैं
اور یہ 6 نمبر کے ہیں. تو یہ آپ کا حصہ دوم جو ہے 36 نمبر پہ مشتمل تھا، یہ مکمل ہوا. اب ہم بڑھتے ہیں حصہ سیوم کی طرف. یہ 44 نمبر پہ مشتمل ہوتا ہے. اس میں سوال نمبر 3 جو ہے، اس کا پہلا سوال یعنی سوال نمبر 3 کہلایا جائے گا، اور اس میں 2 پیراگراف آپ کو دیے جائیں گے. آپ لوگوں نے اس کی تشریح کرنی ہے. اب پہلے والی پابندی ختم کر دی گئی ہے کہ حوالے متن، یعنی آپ کو سبق کا عنوان بتانا پڑتا تھا، مصنف کا نام بتانا پڑتا تھا. اب ایسا کوئی وہ نہیں ہے. آپ نے پیراگراف کو توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے. یہ 6 نمبر کی اس کی آپ نے تشریح کرنی ہے، اور اس پیراگراف کو آپ نے ذرا کھول کھول کے بیان کرنا ہے. جس طرح آپ نظم یا غزل کی تشریح کرتے ہیں تو ایک پیراگراف ہے تو اس کے آپ نے 3 پیراگراف کے برابر تشریح کرنی ہوگی. اس کے لیے آپ جو ہے کسی مطلب اکارڈنگلی آپ دیکھیں پیراگراف میں کس قسم کا ہے. آپ حدیث کا حوالہ بھی دے سکتے ہیں، قرآن کی آیت کا حوالہ بھی دے سکتے ہیں، اور ہم مضمون اشعار بھی آپ اس میں لکھ سکتے ہیں. یہ ہو گیا آپ کا سوال نمبر 3. اب ہم بڑھتے ہیں سوال نمبر 4 کی طرف، جو کہ نظم کے اشعار کی تشریح پہ مشتمل ہوتا ہے. اور اس کے سیکنڈ ایئر میں جو ہے کل 6 نمبر کی تشریح آپ کی آئے گی. 2 آپ کو بند دیے جائیں گے، ایک بند کی آپ نے تشریح کرنی ہے. یاد رہے عزیز طلباء کہ نظم کی تشریح کرتے ہوئے آپ نے مفہوم نہیں لکھنا ہوتا، تشریح لکھنی ہوتی ہے. اس میں بھی نہ نظم کو عنوان بتانے کی ضرورت ہے، نہ شاعر کا نام لکھنے کی ضرورت ہے. آپ ڈائریکٹ تشریح کر سکتے ہیں. اور وہی طریقہ کہ مزید وضاحت اس کی کرنی ہے تو آپ حدیث کا حوالہ دے سکتے ہیں، قرآن آیت کا حوالہ دے سکتے ہیں، اور اسی طرح ہم مضمون اشعار بھی اس میں لکھ سکتے ہیں. اور یہ کل 9 نمبر کی ہوتی ہے نظم کی تشریح. سوال نمبر 7 ہے آپ کا آبیتی، اور خط میں جو ہے آپ کی چوائس دی گئی ہے. آپ کو سوال نمبر جو ہے وہ آپ کا 6 ہے، یعنی 8 نمبر کا ہے. اور خط آپ کا جو ہے آپ کا رسمی بھی آ سکتا ہے، غیر رسمی بھی آ سکتا ہے. آپ نے پیٹرن کو مد نظر رکھنا ہے. اسپیس وغیرہ جو جس طرح کہ آپ کو طریقہ بتایا جاتا ہے اس کے مطابق آپ نے جو ہے لکھنا ہے. تو اکثر طلباء جو ہے آبیتی کو چھوڑ دیتے ہیں اور خط لکھتے ہیں. تو جو چیز آپ کو آسان لگے آپ نے وہ لکھنی ہے. اور عزیز طلباء آخری سوال جو ہے اس کا آپ کو جو ہے 4 مضامین دیے جائیں گے سوال نمبر 7 میں. اس میں سے چوائس ہے آپ نے ایک مضمون 15 نمبر کا لکھنا ہے. تو کم از کم آپ نے 4 صفحات لکھنے ہیں، 4 سے 5 صفحات، تو تبھی آپ کو اچھے نمبر ملیں گے. تو عزیز طلباء یہ تھا آج کا اردو کا پیپر. میں نے آپ کو بتایا آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ سپیڈ اپنی بڑھانی ہے، کیونکہ 3 گھنٹے میں 100 نمبر کا پیپر جو ہے آپ نے حل کرنا ہے. جب آپ 9th میں تھے، میٹرک میں تھے، تب بھی آپ کے لیے 3 گھنٹے تھے 75 نمبر کے لیے، لیکن اب 100 نمبر ہیں تو اس لیے آپ لوگوں نے اپنی سپیڈ جو ہے وہ بڑھانی ہے. صاف ستھرا لکھنا ہے. آج کل چونکہ پیپر ای شیٹ پہ لکھے جاتے ہیں تو وہ بھی آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ جو ہے سمجھ کے آپ نے جواب لکھنے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کے جو پیپر بتایا گیا ہے، پھر بھی اگر کسی قسم کی کنفیوژن ہے تو آپ مجھ سے کامنٹ میں لکھیے گا، میں آپ کو جواب دوں گا. والسلام.